एक मुसलमान आलम दीन को तस्वर करें जिसने अरस्तु, सुकरात और अफलातून जैसे फलसफियों के नजरियात को चैलेंज किया, जिसने फलसफे को नई राहें दिखाई, जिसके नजरियात को आज भी यूरोप की मारूफ यूनिवर्सिटियों में पढ़ाया जाता है। एक अजीम इंसान जिसने तारीख रकम की। हुज्जतुल इस्लाम अबू हामिद मोहम्मद अल गजाली। आप क्या सोचेंगे अगर मैं आपको ये बताऊं कि इस अजीम आलम दीन ने जो इतना वसी इल्म हासिल किया, उसका सबब उन्हें लूटने वाले एक डाकू का था। किस बात ने अल गजाली को इतना काबिल कदर इंसान बना दिया? आइए उनके दौर में मुस्लिम दुनिया की सूरत हाल का जायजा लेते हैं। उस जमाने में मुस्लिम दुनिया की हालत कुछ ज्यादा अच्छी नहीं थी। मुसलमानों को बेपनाह नुकसान पहुंचाने वाले फिरकाए बातिनिया के पैरोकारों ने अपनी तमाम कुव्वतों को यकजा करके इस्लाम के आखिरी किले खिलाफत अब्बासिया पर हमला जारी रखे हुए थे। लेकिन एक चीज ऐसी थी जिस पर उन्होंने गौर नहीं किया था, वो ये कि तमाम तुर्क कबाइल ने इस्लाम कबूल करना शुरू कर दिया था और सल्तनते सल्जूक फिरका बातिनिया के इरादों को नीस्तो नाबूद करने में कामयाब रही। चुनाचे अब बातनियत के पैरोकारों ने लोगों को गुमराह करते हुए मुआशरे के अंदर से अपने अकायद की इशाअत शुरू कर दी। दीन इस्लाम फिरका बातनिया फलसफियाना नजरियात और बदआत की जानिब से हमले की जद में था। इस्लाम के मुखालिफिन के खिलाफ मादी और रूहानी जद्दोजहद अपने अरूज पर थी। ऐसे हालात में मुस्लिम दुनिया को एक ऐसे निजात दहंदा और गैर मामूली दानाई के हामिल शख्स की जरूरत थी जो सच्चे दीन इस्लाम के लिए खतरा बनने वाले नजरियात को गलत साबित कर दे। और यहीं से हमारी दास्तान का आगाज होता है। अल गजाली ईरान के शहर तूस में पैदा हुए। वो तालीम हासिल करने के लिए गरगान शहर गए। 5 साल तक भरपूर तालीम हासिल करने के बाद वो अपने दोस्तों के हमरा अपने आबाई शहर की जानिब वापसी के लिए रवाना हुए। लेकिन रास्ते में उन्हें डाकुओं ने रोक लिया और उनसे सब कुछ छीन लिया, यहाँ तक कि वो उनकी 5 साल पर मबनी दरसी तहरीरात भी ले गए। इस फिक्रमंदी के साथ कि वो अपना सारा इल्म खो बैठेंगे, वो डाकुओं के पीछे दौड़े। उन्होंने डाकुओं के सरदार से कहा कि इनकी दरसी तहरीरात में 5 साल तक के हासिल करदा सारा इल्म मौजूद है और दरख्वास्त की कि कम अज कम वो उनकी तहरीरात वापस कर दें। डाकुओं के सरगना ने अनजाने में अल गजाली से ये कहा जो उनकी जिंदगी में एक अहम मोड़ साबित हो सकता है। तुम कहते हो कि तुम एक आलिम हो, लेकिन अगर मैं तुम्हारी तहरीरात तुमसे छीन लेता हूँ तो तुम्हारा सारा इल्म खत्म हो जाता है। इस इल्म को अपने दिल में महफूज करने के बजाय तुम इसे कागज पर लिखा छोड़ देते हो। इसके बाद उसने उनकी तहरीरात वापस कर दी। एक डाकू की जुबान से ऐसे अल्फाज की तवक्का भला कौन कर सकता है? लेकिन अल गजाली ने बात कहने वाले को नहीं बल्कि कही गई बात को देखा और उन अल्फाज को अल्लाह की तरफ से एक वार्निंग समझा। 3 साल के अरसे में उन्होंने अपनी तमाम तहरीरात जुबानी याद कर लीं। अब निसाबी किताबों और दरसी तहरीरात पर उनका इन्हिसार खत्म हो चुका था। अब वो मजीद इल्म हासिल करना चाहते थे, लिहाजा उन्होंने निशापुर का सफर किया। फिर उन्होंने अपने वक्त के इल्मुल कलाम के मारूफ तरीन आलिम इमाम अल हरमैन अल जुवनी से इल्म हासिल किया। भरपूर तालीम के साथ साथ उन्होंने शाफी फिक़ह, अकीदा, मंतक और हिकमत व फलसफे का मुताला किया और उन तमाम शोबों में भरपूर इल्म हासिल किया। उनका ये इल्मी सफर इशारा कर रहा था कि वो एक दिन मुसलमानों के हीरो बन जाएंगे। उनके उस्ताद ने उन्हें खिराज तहसीन पेश करते हुए कहा था, अल गजाली एक गहरा समंदर है। इस्लामी फिक़ह पर अल मनखूल नामी किताब लिखने के बाद उनके उस्ताद ने इन अल्फाज में उनकी तारीफ की थी, तुमने तो अपने कारनामे से मुझे जिंदगी में दफना दिया, मेरी वफात तक ही ठहर जाते। अल गजाली इंतहा दर्जे की ज़हानत और याददाश्त के मालिक थे। एक अजीम सियासतदान निज़ामुल मुल्क ने अल गजाली के इल्म और ज़हानत का अंदाजा लगा लिया। उन्होंने सोचा कि अल गजाली ही वो शख्स हैं जो सुन्नी इस्लाम का दिफा और तहरीक बातनियत के उन नजरियात का खात्मा कर सकते हैं जो इस्लामी दुनिया के लिए शदीद खतरा बन चुके थे। चूँकि बातनियत के पैरोकारों ने मुसल्लह अफवाज से शिकस्त नहीं खाई थी, लिहाजा उनके खात्मे के लिए उनके फलसफे का खात्मा जरूरी था। उस दौर में बातनियत के पैरोकार अपने सरबराह हसन बिन सबाह के साथ मिलकर इस्लामी दुनिया में खून का बाजार गर्म कर रहे थे। वो कम इल्म मुसलमानों को धोखा देकर उन्हें बतौर कातिल इस्तेमाल कर रहे थे, जब वो अपने तरीकों से आला मनसब के हामिल अपने दुश्मन का कत्ले आम कर रहे थे। तब मुसलमान हुक्मरान बड़ी मायूसी से ये सब देख रहे थे कि ये कातिल किस तरह उनके इर्द गिर्द मौजूद सियासतदानों को खत्म कर रहे हैं। चुनाचे अब तहरीक बातनिया को मुकम्मल तौर पर खत्म करने का वक्त आ गया था और ये काम सिर्फ और सिर्फ उनके फलसफे को खत्म करके ही हो सकता था। निज़ामुल मुल्क ने इस मकसद के लिए अल गजाली को बगदाद बुलाया। बगदाद उस जमाने में दुनिया के सबसे ज्यादा आबादी रखने वाले शहरों में से एक था।
اس کا شمار صف اول کے سائنسی شہروں میں بھی ہوتا تھا۔ یہاں الغزالی کو مدرسہ نظامیہ میں مدرسے اعلیٰ کے طور پر مقرر کیا گیا، جسے اس زمانے میں اعلیٰ تعلیم کے اولین اداروں میں سے ایک سمجھا جاتا تھا۔ آج کے زمانے کے حساب سے انہیں یونیورسٹی کا صدر مقرر کیا گیا تھا۔ یہاں الغزالی کم و بیش 300 طلباء کو پڑھا رہے تھے۔ انہوں نے یونانی زبان بھی سیکھی، فلسفے پر تحقیقی جائزوں کا اہتمام بھی کیا اور فرقہ باطنیہ کی نظریاتی بنیاد کا جائزہ شروع کر دیا۔ اپنے طویل تحقیقی جائزوں کے دوران انہوں نے مشاہدہ کیا کہ ارسطو، سقراط اور افلاطون جیسے فلسفیوں کے نظریات میں خامیاں موجود تھیں۔ انہوں نے یہ بھی مشاہدہ کیا کہ ایسے فلسفی بھی موجود ہیں جو دین اسلام میں بگاڑ پیدا کرنے کے لیے یونانی فلسفے کو استعمال کر رہے تھے۔ اس بات کی گواہی مل جانے کے بعد کہ کس طرح لوگ اسلام کی صداقت کو مسخ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ اس کے تحفظ کے لیے آگے بڑھے۔ انہوں نے یہ بھی محسوس کیا کہ فلسفے اور منطق سے اپنے نظریات کو نافذ کرنے والے باطنیت کے پیروکار لوگوں کے دلوں میں ان کے عقیدے سے متعلق شکوک و شبہات پیدا کر رہے تھے۔ اگر آپ یہ پوچھیں کہ الغزالی نے تنہا اس صورت کا کیسے مقابلہ کیا، تو در حقیقت یہی وہ کارنامہ ہے جس نے انہیں امام غزالی بنا دیا۔ اپنی تمام تر تفصیلات، تحقیقات اور تجزیوں کے بعد امام غزالی نے اس صورتحال سے نمٹنے کے لیے ایک جامع حکمت عملی مرتب کی۔ انہوں نے مقصد الفلسفہ، فلسفیوں کے مقصد نامی ایک کتاب لکھی، جس میں انہوں نے فلسفے کے مقصد کی وضاحت کی اور انہوں نے اس کی تعریف بھی کی۔ اس طرح انہیں لوگ زیادہ بہتر طور پر جاننے لگے اور فلسفہ دان بھی انہیں پسند کرنے لگے، اس بات کو تسلیم کرتے ہوئے کہ کوئی بھی شخص فلسفے کے بارے میں اس قدر تفصیلی اور درست معلومات فراہم نہیں کر سکے گا۔ الغزالی کو ایک انتہائی قابل فلسفی کے طور پر دیکھا جانے لگا۔ ٹھیک اسی وقت پر انہوں نے وہ کام کیا جس کی کسی کو بھی توقع نہ تھی۔ انہوں نے تحافت الفلسفہ، فلسفیوں کی کم عقلی نامی کتاب لکھ ڈالی۔ انہوں نے اس کتاب میں معقول اور منطقی دلائل کی مدد سے فلسفے کے مخصوص مکاتب فکر اور فلسفیوں کے بیشتر نظریات کو رد کر دیا۔ انہوں نے دلائل پیش کی کہ فلسفیوں کے نظریات تجزیے یا سائنس پر نہیں بلکہ مفروضوں پر قائم تھے۔ چنانچہ یہی وجہ تھی کہ انہیں اتفاق رائے نصیب نہ ہوا۔ امام غزالی نے اس زمانے کے فلسفیوں کو اپنے نظریات مکمل سچائی کے طور پر پیش کرنے پر تنقید کا نشانہ بنایا۔ چنانچہ الغزالی نے فلسفہ دانوں کو چیلنج کرنے کے لیے فلسفیانہ طریقے کا ہی استعمال کیا تھا، لہٰذا انہیں ایک ایسے فرد کے طور پر جانا جاتا ہے جنہوں نے فلسفے پر فلسفے ہی سے کاری ضرب لگائی۔ در حقیقت ان کا مقصد یہ بتانا تھا کہ مذہب اور علم روح انسانی میٹا فزکس کی مخصوص معلومات میں سچائی کے دعوے کا حق فلسفے کو نہیں بلکہ مذہب کو حاصل ہے۔ مذہب اور فلسفے کے درمیان تعلق پر بحث کے ایک نئے باب کا آغاز کرنے والی تصنیف تحافت الفلسفہ کو دنیا میں فلسفے کا ایک شاہکار سمجھا جاتا ہے۔ اس نے علماء اور دانشوروں کے مشاعرے میں فلسفیانہ مباحثے کی روایت کو محفوظ رکھنے میں بھی مدد کی۔ جب امام غزالی اتنے سنجیدہ مسائل پر کام کر رہے تھے، تب تحریک باطنیہ کے اس وقت کے سربراہ حسن بن صبا نے خود کو معصوم، گناہوں سے پاک اور ایک ایسا شخص ہونے کا دعویٰ کر دیا جس کے افعال کی اس سے کوئی پوچھ نہیں ہو سکتی۔ چنانچہ اس نے خود کو امام معصوم قرار دے دیا۔ فرقہ باطنیہ کے دلائل جیسا کہ امام معصوم کی حیثیت سے سچے علم کا منبع ہونا اور اپنی مرضی سے اس علم کے حصول کو امام غزالی نے اپنی کتاب فضاح الباطنیہ فرقہ باطنیہ کی رسوائیاں میں رد کیا۔ گویا انہوں نے دین اسلام کو ان تہمات اور بدعت سے پاک کر دیا جو سنی اسلام سے بالاتر مخصوص خارجی گروہوں اور اس کے ساتھ ساتھ یونانی فلسفے کے زیر اثر پیدا ہو گئی تھیں۔ یہ سب کچھ ہونے کے بعد مسلمانوں کو یکجا ہونا پڑا۔ چنانچہ قرآن اور سنت کی رہنمائی میں امام غزالی نے اپنی کتاب احیاء العلوم الدین دینی علوم کی نئی زندگی تصنیف کی، جس نے مسلم امت کے لیے ایک از سر نو تعمیری منصوبے کا کردار ادا کیا۔ یہ کتاب اسلام کے بارے میں اہم معلومات اور تفصیلات پر مشتمل ہے اور اس دور میں اس کی اشد ضرورت تھی۔ شیخ ابو محمد القزرونی نے امام غزالی کی کتاب کے بارے میں کہا کہ اگر تمام علوم فنا ہو جائیں تب بھی احیاء سے تمام علوم دوبارہ نکالے جا سکتے ہیں، اور انہوں نے الغزالی اور ان کی اس کتاب کو خوب خراج تحسین پیش کیا۔ ایسے وقت میں کہ جب اسلام کو مسخ کرنے کے لیے تمام مادی اور روحانی خطرات اپنے عروج پر تھے، الغزالی نے اپنی زندگی کے 53 برسوں میں کامیابی کے ساتھ دین اسلام کو اس کی اصل روح واپس لوٹائی۔ دین اسلام کے دفاع میں لکھی گئی اپنی کتاب سے الغزالی کو جو کامیابی ملی، اس کی بدولت انہیں ایک دلچسپ لقب سے نوازا گیا۔ انہیں حجت الاسلام کا خطاب دیا گیا، جس کے معنی ہیں اسلام کی روشن دلائل، اور انہیں صدی کا مجدد مانا جاتا ہے۔ الغزالی نے اپنی سوانح حیات المنقذ من الضلال گمراہی سے ہدایت تک میں خود اپنے اور اپنی زندگی کے بارے میں یہ الفاظ لکھے ہیں:
अपनी जवानी से लेकर आज तक जब मेरी उम्र 50 साल से ज्यादा हो चुकी है, मैं कभी भी इन वसी समंदरों में गोता लगाने से नहीं घबराता। मैं ठाठे मारते हुए समंदर में एक बुज़दिल की तरह नहीं, बल्कि एक बहादुर इंसान की तरह गोता जन हुआ हूँ। मैं अपने सामने आने वाले हर मसाइल से जमा मर्दी के साथ लड़ा हूँ। मैंने बिला झिझक हर चैलेंज को कबूल किया है। मैं हर फिरके और मसाले के अकायद और नजरियात का मुताला कर रहा था और मैं हर दीनी हुक्म की तफसीलात दरियाफ्त करने की कोशिश कर रहा था। इसका नतीजा ये निकला कि अपने बचपन के खेल कूद के जमाने से ही मैं अंधी तकलीद से आजाद था और कभी उन अकायद में झगड़ा हुआ नहीं रहा जो अपने आबाओ अजदाद से मिले हों। अब हम समझ सकते हैं कि वो इतने अजीम आलमी दीन कैसे बने, है ना? जब इस्लाम के दुश्मन ने कुरान के असूलों को मिटाने के लिए आपस में इत्तेहाद किया तो वो तन्हा होने के बावजूद बिला खौफ व खतर मैदान में आए और हमें बहादुरी का सबक दिया। 21वां साल था कि जब आप निफ सदी पर मुहीत अपनी जिंदगी गुजार कर इस जहान फानी से कूच कर गए। रात का आखिरी पहर करीबे सहर उन्होंने कुरान की तलावत करते हुए गुजारा। फिर वुजू और नमाज के बाद इमाम गजाली बैठे और अपना कफन मंगवाया। उन्होंने कफन को बोसा लिया और उसे चेहरे पर लगाकर कहा, ऐ मेरे रब, मेरे मालिक, तेरा हुक्म मेरे लिए रहमत है। फिर वो अपने हुजरे में दाखिल हुए। जब वो कुछ देर तक अपने हुजरे से बाहर न आए तो लोग उनके हुजरे में गए और देखा कि उन्होंने कफन पहना हुआ है, रुख किबले की तरफ है और उनके सर के पास पड़े कागज पर एक नज़म लिखी हुई है जिसका मफहूम ये है, मेरी वफात पर रोने वाले दोस्तों से कह दो, मेरे गमज़दा मुसलमान भाइयों बहनों से कह दो, ये ना समझें कि मैं हकीकत में मर चुका हूँ। बाखुदा ये मौत नहीं, इसे मौत ना कहें। मैं एक परिंदा हूँ और मेरा जिस्म मेरा कफ्स पिंजरा, मैं तो बस इस पिंजरे से उड़ा हूँ और जिस्म बाकी रह गया है। आज सुबह तक मैं तुम्हारे दरमियान एक मुर्दा था, फिर कुछ देर के लिए जी उठा और कफन पहन लिया। यह न समझो कि मौत हमेशा के लिए है, बल्कि जान लो कि यही तो जिंदगी है, मन चाही जिंदगी। ये न समझो कि मौत तशद्दुद और जुल्म का नाम है। ये तो बस एक घर से दूसरे घर की जानिब मुंतकली है। अपनी जरूरत का सामान ले लो और सफर के लिए तैयार हो जाओ। अगर तुम अक्लमंद हो तो किसी और काम में मशगूल ना हो, मेरे लिए रहमत की दुआ करो ताकि तुम पर भी रहमत हो। हम तो चले ये जानकर कि अगली बारी तुम्हारी है। अल्लाह तुम पर अपनी रहमतें नाजिल करे। मेरे इन आखिरी अल्फाज का सलाम ले लो। अल्लाह तुम सब की हिफाजत करे। इसके बाद कहने को क्या रह गया।